जो सूरत-ए-हाल कल आप सब के सामने अनफोल्ड हुआ था, मैं उस पर जरा बात करना चाह रहा। जो सब कुछ मरियम शरीफ साहिबा और कैप्टन सफदर साहब के साथ हुआ वो इंतहाई शर्मनाक था। मैं जितना उसका मजम्मत कर सकता हूं वो कम है। मैं शर्मिंदा हूं, अपना मुंह दिखाने के काबिल नहीं हूं कि ये कैसा हुआ है मेरा सूबा में। ये कैसा हुआ है कि एक इस किस्म का सियासी कमजोर केस जो कि नारा लगाना कायद के मजार पे एक इतना तूफान खड़ा हो गया, जब हम सबको पता है कि ये पीटीआई ने इमरान खान ने खुद जब वो पेश होता था कायद के मजार पे अपने कारकुन इसी किस्म की नारेबाजी करते थे। कलदम तंजीमें कायद के मजार पे जाके अपने नारे लगाए। किसी ने कोई एफआईआर काटने को दूर पियार काटने की कोशिश भी नहीं की। सुबह सवेरे इनको हरासा करके गिरफ्तार करना is an insult to the people of Sindh who had invited Maryam Sharif Sahiba and the Noon League delegation to attend the PDM जलसा, जो कि आपके सामने कराची के तारीखी जलसा में से ये जलसा था। ये जलसा हमारा एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा था। जिस तादाद में इस शहर के अवाम, इस सूबा के अवाम उस जलसा में शरीक थे, वो खुला रेफरेंडम था इमरान खान और इमरान के सहूलत खारों के खिलाफ। और अब वज़ीर आला साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया, अपना तहकीकात का ऐलान भी किया, और हम इस तहकीकात को का पीछा करेंगे। लेकिन उसके आपने ये भी देखा होगा कि मेरे पुलिस एक पर एक या इस्तीफा या छुट्टी पे जा रहे हैं, इनका इज्जत का सवाल बन गया है। मेरा इदारा का द पुलिस इज एन इंस्टीट्यूशन दैट वी वांट टू फंक्शन इंडिपेंडेंटली। हम नहीं चाहते कि सियासी इंटरफेरेंस हो, मगर इसका ये नहीं मतलब कि कहीं और से हम इंटरफेरेंस बर्दाश्त करेंगे। और हर शहरी के सवाल पे है, हर पुलिस ऑफिसर के इट्स ऑन द लिप्स ऑफ एवरीबॉडी ऑफ सिंध, ऑफ एवरी पुलिस ऑफिसर फ्रॉम द आपका एचएसओ से लेके एसपी तक, एसपी से लेके डीआईजी तक, सब सवाल यही कर रहे थे कि कौन थे जिन्होंने हमारा आईजी के घर का सुबह सवेरे 2 बजे के बाद घेराव किया था। कौन थे वो 2 लोग जो आईजी के घर में गए और आईजी को कहां लेके गया था? सुबह 4 बजे। चीफ मिनिस्टर साहब का अपना इन्वेस्टिगेशन का ऐलान तो हुआ है और वो इन्वेस्टिगेशन साथ साथ चलेगा, लेकिन मैं मुतालबा करता हूं जनरल फैज से, डीजीआईएसआई से, जनरल बाजवा से, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, अपना इदारे के आप इन्वेस्टिगेशन करो। वो किस तरीके से इस सूबे में अपना काम कर रहे हैं। जिसने भी हमको ये एडवाइस दिया कि ऐसे काम हो, ये गलत एडवाइस है जो इनके इदारा का इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी को डैमेज करता है। हम ये ऐसे नहीं हो सकता है। कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं होगी, कल आईजी कोई और होगा, मगर इस सूबा को चलना पड़ेगा, इस सूबा को का हुकूमत को काम करना पड़ेगा, इस सूबे की पुलिस को काम करना पड़ेगा। क्या तुक बनता है कि सुबह 4 बजे हमारा आईजी मीटिंग कर रहा है कि नारा लगा है कायद के मजार पे, मेरा सूबा पे असैसिनेशन हुआ है,
میرا صبح میں آج بم دھماکہ ہوا ہے. اگر میٹنگ ہونا تھا تو بہت سے ایشوز ہیں. اتنے اہم ادارے کے جو آفیسز ہیں اس صوبے میں, ان کا نیشنل سیکیورٹی کا کام ہونا چاہیے تھا. ان کا کام ہونا چاہیے کہ ہم اس صوبے کے امن کیسے قائم رکھیں. اور یہ ہمارا سویلین حکومت, ان ادارے اور ہمارا پولیس کو سب مل کے یہ کام کرنا پڑتا ہے. اگر میرا پولیس کا کوئی عزت نہیں رہے گا, وہ اپنا کام کیسے کریں گے؟ یہ ناقابل برداشت ہے. I have condemned it in the strongest possible words. جو میرا سویلین حکومت کا اتھارٹی ہے وہ تو اپنا انویسٹیگیشن کریں گے, لیکن جہاں یہ ادارے بھی جواب دہ ہیں, میں ان سے بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ ضرور اس انسیڈنٹ کا انویسٹیگیشن کریں. ہم یہ نہیں الاؤ کر سکتے ہیں کہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو. سب اپنے عزت کے لیے کام کرتے ہیں, سب چاہتے ہیں کہ ہم اپنے دائرے میں, قانون کے دائرے میں کام کریں. اور جو بھی ہوا, جیسے بھی یہ سارا انسیڈنٹ انفولڈ ہوا ہے, میں اس کو ٹالریٹ نہ کر سکتا ہوں, نہ کروں گا. ہم سب چاہتے ہیں کہ یہ ملک آگے چلے, کہ پاکستان میں جو آج کے مسائل, جو آج پاکستان کے عوام کے مسائل ہیں, وہ کسی ایک فورس یا کسی ایک سیاسی جماعت ان پہ قابو نہیں ہو سکتے. جس رفتار سے مہنگائی بڑھ رہی ہے, جس تاریخی غربت اور تاریخی بے روزگاری کا ہم سامنے کر رہے ہیں, جس تاریخی معاشی بحران کا ہم سامنا کر رہے ہیں, ہم نے آج تک پاکستان کی تاریخ میں یہ بحران نہیں دیکھا. ہم سب کو جذباتی کم اور ریشنلی سوچنا چاہیے. پولیٹیکل ایشوز ہوں گے, مگر کوئی ریڈ لائنز ہونا چاہیے جو کراس نہیں ہوتے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس انسیڈنٹ میں بہت سے ریڈ لائنز کراس ہوئے جو پریسیڈنٹس اب نہیں بننا چاہیے. یہی میں نے آپ کو کہنا تھا اس انسیڈنٹ پہ. میرا سوال تھوڑا بڑا ہوگا, مگر تھوڑی سی پس منظر پہ جاؤں گا کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں ان کے بھائی کو سطر گولکر میں 3 پولیس والوں کے ذریعے شہید کیا گیا, اور بعد میں الزام آپ کے والد پر لگایا گیا اور پھر حکومت ختم کی گئی. یہ واقعہ بھی کچھ ایسا ہے ہمارے صحافت کے حص پتا رہی ہے. اس واقعے میں ایک طرف آپ کو بدنام بھی کیا گیا, دوسرا آپ کو یہ پیغام بھی دیا گیا کہ آپ کی کوئی رنٹ نہیں, اور ہو سکتا ہے کہ جب آپ آگے بڑھیں تو اس کی سزا کے طور پر آپ کی سرکار بھی چلی جائے. پھر سرکار جانے کا تو ہمارا حکومت جائے اگر جانا پڑے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام, اس صوبے کے عوام نے ہمیں تاریخی مینڈیٹ دیا ہے. جو مینڈیٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس دفعہ کیا گیا, نہ میرے نانا شہید ذوالفقار علی بھٹو کے وقت میں سندھ کے عوام نے یہ مینڈیٹ دیا, نہ میرے والدہ کو 1988 میں یہ مینڈیٹ دیا گیا, نہ 1993 میں, نہ 2008 میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے شہادت کے بعد ہمیں اتنے ووٹس حاصل کیے تھے. لیکن ہم اپنا حکومت کا اور اپنے پولیس فورس کا, جو آپ جانتے ہو باقی صوبے میں تو ان کا پولیس فورس پی ٹی آئی کا ایک پولیٹیکل ول کی طرح کام کرتا ہے, جبکہ یہاں سندھ میں کافی دیر سے ہمارا عدالتی فیصلے ہمارے صوبے کی پولیس کے لیے الگ ہے اور دوسرے صوبے کے لیے الگ ہے. وہ سب آپ کے سامنے ہے. عمران خان نے اپنا پنجاب کا پولیس 6 دفعہ تبدیل کر دیا تھا. ہم تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے مشکل ہے, لیکن ہم انسٹیٹیوشنل انٹیگریٹی کے ساتھ, جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر اس میں کوئی سازش ہے ہمیں بدنام کرنے کی کوشش کرتے, اگر اس کا سازش کا ایم یہ تھا کہ صرف ہمیں بدنام کرنے کے لیے, اس کا سازش کا ایم اگر یہ تھا ہمارا ریٹ کو چیلنج کرنے کے لیے, تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑا برا ایڈوائس دیا گیا. کچھ یہ امپریشن تو ضرور دیا, لیکن ساتھ ساتھ اس امپریشن کو بھی طاقت ملا ہے, اس بیانیہ کو بھی طاقت ملا ہے کہ نہ صرف حکومت ہے, لیکن حکومت کے اندر بھی حکومت ہوتا ہے, حکومت کے اوپر بھی حکومت ہوتا ہے, حکومت کے نیچے بھی حکومت ہوتا ہے. اور یہ امپریشن ان کے انٹرسٹ میں بھی نہیں ہے. یہ امپریشن اچھا نہیں ہے کہ کوئی ادارہ کا
یہ امپریشن جائے کہ وہ سیاسی ہو، یا کسی ادارہ کا یہ امپریشن نہیں جانا چاہیے کہ یہ کسی ایک جماعت کا ہے. یہ ادارے ہر پاکستانی کے ہوتے ہیں، ہر جماعت کے ہوتے ہیں، اور ان کو انڈیپینڈنٹلی اور نیوٹرلی اپنا کام کرنا چاہیے. چیئرمین صاحب یہ فرمائیے کہ پہلے وزیر اعلیٰ سندھ نے تحقیقاتی کمیٹی کا اعلان کیا ہے کہ کمیٹی بنے گی، وہ سب کو بلائے گی اور پولیس افسران سمیت. تو اب کیونکہ کمیٹی نے کام شروع ہی نہیں کیا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ فورسز کے جو اعلیٰ حکام ہیں وہ بھی تحقیقات کوئٹہ میں جائیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کا 100% شرکت ہوگا ہر جلوس میں، ہر پی ڈی ایم کے ایونٹ میں. جہاں تک جلسہ ہے کوئٹہ کا جو 25 کا ہے، میرا اپنا گلگت بلتستان کا کیمپین جو آپ کو پتا ہے، میں آپ کے سامنے تو ادھر سے بھی پریس کانفرنس کر رہا ہوں، میں اس کے لیے جا رہا ہوں گلگت بلتستان، اور میرا کوشش یہ ہے کہ میں وہاں سے کوئی پرائیویٹ جہاز کا بندوبست کر کے سیدھا کوئٹہ پہنچے. تو یا میں خود کوئٹہ میں پہنچ کے اس طریقے سے جلسہ کروں گا. اگر مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے گلگت بلتستان میں ٹریولنگ کے مشکلات ہے، تو میں نواز شریف کی طرح ویڈیو کے پیغام سے ضرور ایڈریس کروں گا. ہم پارٹیسپیٹ پورا انداز میں پی ڈی ایم کی جو سیاسی جدوجہد ہے، جن کی بنیاد میں نے اپنے اے پی سی میں رکھا، ہم فلی اون کرتے ہیں. اس قسم کی کوششیں ہوں گے جیسے یہ انسیڈنٹ ہوا ہمیں انڈرمائن کرنے کے لیے، لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں مسلم لیگ نون کی سیاسی انڈرسٹینڈنگ پہ دوسرے جماعتوں کے، کہ وہ جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جیسے ماضی میں، آج بھی اور آگے جا کے بھی اس جمہوری جدوجہد میں اپنے کردار ادا کرنا جانتی ہے اور کرے. بلاول صاحب، جزائر کے مسئلے کو بھی چھپایا جاتا ہے این او سی کا. آج جو باتیں آپ کر رہے ہیں، یہی باتیں اگر سی ایم صاحب کر دیتے تو کافی کنفیوژن دور ہو جاتا. اور اس کے علاوہ جو افسران ہماری جو بات ہوئی ہے کچھ افسران سے، وہ مایوس ہوئے سی ایم صاحب کی پریس کانفرنس کے بعد. میں سوال کر لوں سر. پریس کانفرنس کے بعد مایوس ہوئے، ان میں مزید مایوسی پیدا ہوئی کہ ہمارا صوبے کا کمانڈر جو ہے وہ آئی جی کا نام تک نہیں لے رہا پوری پریس کانفرنس میں. تو یہ اس طرح کی مصلحت پسندی یا اس طرح کی گفتگو یا اس طرح کے معاملات، جو سرکاری پوزیشن ہے وہ سی ایم کی ہے، آپ تو ایک پولیٹیکل پوزیشن ہے آپ کی، تو یہ سی ایم صاحب اس طرح مصلحت پسندی کا شکار کیوں ہیں؟ آپ کی ہدایات ہیں یا کیا معاملات ہیں؟ میں آپ کا ایک تو آپ کا حق ہے کہ آپ کا اپنا امپریشن ہو، اور میں جانتا ہوں، ایک تو میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس صوبے کے آئی جی کے ساتھ، اس صوبے کے پولیس آفیسرز کے ساتھ، جو میں سمجھتا ہوں اس لیے اپنے لیو پہ جا رہے ہیں کہ ان کا بےزتی ہوا ہے، ان کا فورس کا، وہ چیف منسٹر کی طرف سے نہیں، یہ کسی اور کی طرف سے ہوا ہے. اور اس کی وجہ سے یہ ریزگنیشن سامنے آ رہے ہیں، اور ریزگنیشنز کی وجہ سے میں آپ کے سامنے یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں، پورا پولیس کو یہ حوصلہ دینے کے لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آپ کے ساتھ کھڑی ہے. آپ کا عزت کی سوال ہے تو میرا عزت کا سوال ہے. میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہوں. لیکن پولیس کو قانون کے مطابق چلنا چاہیے. میں انسانی حقوق کے لیول کے لحاظ سے کافی تنقید بھی کرتا ہوں، لیکن آپ کا ایک ادارہ کا عزت کرنا پڑتا ہے. This is no way that a police force can function. اور یہی وجہ ہے کہ یہ صورتحال پیدا ہوا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ this was not necessary. It didn't have to happen. And ایک short sighted غیر سیاسی فیصلوں کی وجہ سے آج ہمارے سندھ کی پولیس فورس ڈیمورلائزڈ ہے، اور ہم نے ان کا حوصلہ میں اضافہ کرنا ہے. وہ ایک طریقہ تو obviously ہمارا اپنا انویسٹیگیشن ہے، لیکن میرا خیال میں ان کو زیادہ سکون ملے گا، زیادہ ہمت ملے گا اگر ڈی جی آئی ایس آئی اور چیف آف آرمی اسٹاف اپنا بھی ایکشن لے اور اپنا بھی انویسٹیگیشن کرے. جہاں تک
NOC की बात है, इस हुकूमत ने कोई NOC नहीं दिया। इस हुकूमत ने एक अच्छा नीयत था कि जो भी वो अगर वफाकी हुकूमत इस सूबा में डेवलपमेंट करना चाहे तो वो बात करने को तैयार है, लेकिन इन्होंने हमारा पीठ पीछे रात के अंधेरों में एक ऑर्डिनेंस निकाला जो ना सिर्फ हमारा सूबा का लेकिन बलूचिस्तान के बॉर्डर्स एक स्ट्रोक ऑफ द पेन से तब्दील की। मैं तो नहीं चाहता हूं कि सूबा और वफाक के दरमियान कोई कॉन्फ्रंटेशन हो। मैंने बहुत कोशिश किया, बार बार मुतालबा किया कि आप अपना ऑर्डिनेंस वापस लो। आपका अंदाजा नहीं है, आपको अंदाजा नहीं है कि आप कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं पाकिस्तान की वफाक को। लेकिन इसलिए ये इनमें वो सियासी मैच्योरिटी नहीं है, उनको आज तक समझ नहीं आ रहा है, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं रहा। तो मुझे मजबूर होकर मैंने पब्लिकली भी डिक्लेयर किया है कि मेरा सिंध असेंबली, मेरे मेंबरान सेनेट भी इस ऑर्डिनेंस के खिलाफ अपने रेजोल्यूशंस पास करेंगे। और मैं साथ साथ CM साहब से भी रिक्वेस्ट करता हूं कि उसको पूरा सिंध का दौरा करना पड़ेगा और सिंध के अवाम को इन इश्यूज पे ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा कि इस सूबा के साथ क्या हो रहा है। सूबा के कैप्टन जो है वो खुद अवाम के दरमियान में जाके अपना हिसाब देगा। चेयरमैन साहब, पहला तो ये है कि मोराल पुलिस का बिल्कुल नीचे हो गया है। आपकी सिंध गवर्नमेंट को सख्त फैसले लेने पड़ेंगे, तो सिंध गवर्नमेंट सख्त फैसले लेने के लिए तैयार है, पहला। दूसरा ये है कि ये बातें भी गर्दिश करने लगी कल से कि अगर आपने कोई सख्त फैसला लिया जजायर पे और इस पुलिस कार्रवाई पे तो गवर्नर राज की बातें शुरू हो गई हैं। एक तो गवर्नर राज करके दिखाओ, गैर कानूनी है, इलीगल है। आज खुद वो गवर्नर राज डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं। सिंध असेंबली में जाके गवर्नर राज का जो रेजोल्यूशन है वो पास करवा दे, गवर्नर राज होगा। जहां तक मेरा पुलिस का रिस्पेक्ट है, मेरा पुलिस का इज्जत है, उसमें मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता हूं। आई डोंट केयर कितना बड़ा बंदा मेरे सामने रिक्वेस्ट करे, ये हो नहीं सकता। ये पुलिस ऑफिसरान ने जितना कुर्बानी दिया है इस दहशतगर्दी की जंग में, आप सबको पता है। जिसने कराची ऑपरेशन को ऑब्जर्व किया, जितना भी आप पे उसकी तकीद होगा, आपको ये पता है कि सबसे ज्यादा शहादतें इस पुलिस फोर्स ने दी हैं, इस पुलिस फोर्स में मौजूद नौजवानों ने दिए हैं। हमारे पुलिस ऑफिसर्स जिस एनवायरनमेंट में काम करते हैं, उनका रिटायरमेंट पैकेज ऐसा कुछ नहीं है, उनका सैलरी उतना नहीं है, मगर वो इज्जत के साथ, मेहनत के साथ अपना सूबा का दिफा करता है। हमला होता है चाइनीज कॉन्सुलेट पे, हमला होता है कराची स्टॉक एक्सचेंज, जिसका नाम इन्होंने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज तब्दील किया। कौन आता है इस मुल्क की इकोनॉमी को दिफा करने के लिए? कौन आता है? सिंध पुलिस। जब हमला होता है चाइनीज कॉन्सुलेट पे, आपका फॉरेन पॉलिसी पे खतरनाक कॉन्सिक्वेंसेस हो, कौन है आप? किसने आपको बचाया? सिंध पुलिस। और इनके साथ ये सलूक किया जाता है, ये सलूक किया जाता है। I have lots of differences with the way in which the establishment is conducting themselves in general. लेकिन मैं उम्मीद रखता हूं कि इस बात पे DG ISI साहब और चीफ अवामी स्टाफ अपना इंस्टीट्यूशन का खुद भी इन्वेस्टिगेशन करेंगे। उनका भी बर्दाश्त से भी बाहर होगा, उनका भी एक्सेप्टेबल से भी बाहर होगा कि किसी भी फोर्स का इस तरीके से तौहीन हो। अच्छा बिलाल साहब, आपका तर्जुमान है मुस्तफा नवाज खोकर साहब, उन्होंने कल कहा कि DG रेंजर्स को इस्तीफा देना चाहिए। किसको? DG रेंजर्स को इस्तीफा देना चाहिए सिंध के। और दूसरा ये कि सीपेक अथॉरिटी के कवानीन में तब्दील लाई जा रही है कि जो सीपेक का चेयरमैन होगा और जो दीगर अफसरान होंगे वो नैब से उनको इस्तिस्ना हासिल होगा। इन दो चीजों पे आपका क्या रद्द है? जहां तक DG रेंजर्स का इस्तीफा है, वो ना मेरा मुतालबात है ना पार्टी में मुतालबात है। अब तक हमारा मुतालबात ये है कि ये इंक्वायरी भी हो और जो इन इदारे के सरबराह है वो खुद भी इंक्वायरी करे। और मैं उम्मीद रखता हूं कि वो खुद एक्शन लेंगे ताकि इस किस्म का, अगर
बनता है तो वो एक्शन लेंगे, ताकि इस किस्म का मुतालबात करना जरूरी नहीं होगा। जहां तक आपका दूसरा सवाल है सीपैक के बारे में, सीपैक का जो ऑर्डिनेंस है वो इलीगल है, वो दिस लैप्स ऑल्सो। शुरू दिन से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस लेजिस्लेशन पे कंसर्न का इज़हार किया है, और हम यही कंसर्न्स के साथ नेशनल असेंबली में और सेनेट में जिस सूरत में ये पेश हो रहा है इसका हम अपोज भी करेंगे। स्पेसिफिकली एक ये शिक है जो मैंने सुना है कि सीपैक चेयरमैन को नैब के इन्वेस्टिगेशन से और इंक्वायरी से इम्यूनिटी दिया जाएगा, जबकि असूली तौर पे मैं समझता हूं कि अगर ऐसे कोई इदारा बनता तो आई अंडरस्टैंड द नीड फॉर प्रोटेक्शन, लेकिन given that the individual who has been given these responsibilities, General Asim retired जो है उसके ऊपर संगीन इल्जामात है, तो ऐसे लगेगा अगर इस लेजिस्लेशन में ये शिक है तो ऐसे लगेगा कि इमरान खान उसको एनआरओ दे रहा है। तो मैं उनको कहता हूं कि आप सीपैक को मुतनाज़ा ना बने। सीपैक की बुनियाद सदर जरदारी ने इस मुल्क में डाला था by handing over गवादर पोर्ट वर्किंग with the Chinese, और ये सिलसिला शुरू किया था। उस वक्त जिस तरीके से हम तनकीद के शिकार थे कि सदर जरदारी पता नहीं क्यों चाइना इतना दफा जा रहा है, अब लोगों को अंदाजा हुआ है कि सीपैक क्या है, सीपैक कैसे एक गेम चेंजर है पाकिस्तान के लिए, और हमें इसको मुतनाज़ा नहीं बनाना चाहिए। और अगर ये कदम इस तरीके से आगे बढ़ता है तो जरूर मुतनाज़ा होगा। जनाब चेयरमैन मेरा आपसे सवाल ये है कि एक तो ये बता दीजिए कि जनाब चेयरमैन मेरा आपसे ये सवाल है कि एक तो ये बता दीजिए कि कितने पुलिस अफसरान छुट्टी पर जा रहे हैं, और दूसरा ये कि आपके मेहमानों पर जो है FIR दर्ज हुई, क्या आप भी मुखालिफ पार्टी के ऊपर जो है वो अपने मेहमानों की हिमायत के अंदर जो FIR दर्ज करवाएंगे? सॉरी, आपकी जो मेहमानों पर जो FIR दर्ज, क्या आप भी मुखालिफ पार्टी पर जो है वो FIR दर्ज करवाएंगे कि आपके मेहमानों की तस्दीक हुई है, उनकी चार दीवारी का तकद्दुस? मैं तो शायद चाहता कि काफी कुछ ऐसे काम मैं करवाऊं सिंध पुलिस से, लेकिन मेरा रिकॉर्ड आपके सामने है। जब से मैंने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपा है, मैंने कोई रिवेंज या कोई गलत काम सिंध पुलिस से ना लिया है और ना आगे लेने का मेरा कोई इरादा है। लेकिन जहां मैं कहता हूं पुलिस इंडिपेंडेंट होना चाहिए, गैर सियासी होना चाहिए, इसका ये नहीं मतलब कि कोई और बैठ के उनको कहीं और से इंटरफेरेंस भी हो। Thank you guys.